देखिए ये मुफ्ती साहब की अदबी गाली। तो मैं भी इसे कहता हूँ शुक्र कर उस वक्त मैं तेरे सामने नहीं हूँ, वरना मैं तुम्हें बताता कि तुम निकले कहाँ से हो, वरना मैं तुम्हें बताता कि तुम निकले कहाँ से हो, वरना मैं तुम्हें बताता कि तुम निकले कहाँ से हो। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो मेरे भाइयों, सुना आपने मुफ्ती वाहिद कुरैशी साहब ने कैसे गंदे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मेरे भाइयों, पहले तो जो है मैं उनको इल्मी जवाब दे देता हूँ, फिर उन्होंने जो कहा उसका जवाब बाद में दूंगा। पहली बात शुरू होती है यहाँ से कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने यही बात कही थी कि अगर हम असलाफ़ यानी सहाबा के दौर में होते तो मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ में मिल के क़िताल करते। तो मेरे भाइयों, फ़ी नफ्सी इस अल्फाज में कोई बुरा बात नहीं है, चूँकि हम लोग मौला अली अलैहिस्सलाम को हक़ पे समझते हैं। अगर हम उस दौर में होते तो उनके साथ मिल के क़िताल करते। लेकिन इसके बावजूद भी लोगों ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को गुस्ताखाना फतवा लगाए। तो मेरे भाइयों, फिर ये बात हुई कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने इमाम अबू हनीफ़ा के मनाक़िब से सेम टू सेम यही बात साबित की। वो किताब की नाम है कश्फुल आसार शरीफ़ा फ़ी मनाक़िब इमाम अबू हनीफ़ा। तो मेरे भाइयों, इमाम अबू हनीफ़ा के मनाक़िब में लिखे जाने वाली किताब से सेम टू सेम यही अल्फाज इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने साबित किए। इमाम अबू हनीफ़ा ये कहते थे कि जानते हो अहले शाम हमसे बुग़्ज़ क्यों रखते हैं? वो इसलिए रखते हैं कि हमारा ये अकीदा है, अगर हम मौला अली अलैहिस्सलाम के दौर में होते तो उनके साथ मिलके क़िताल करते। तो मेरे भाइयों, इसका भी एक वीडियो लीक हुआ था, उस पर भी मैंने उनको तगड़ा जवाब दिया था। अगर आपको देखना है मैं इसके एंड स्क्रीन में उसका लगा दूंगा, लिंक लगा दूंगा, आप जाके उसको देख सकते हैं। इस वीडियो के बाद जो है आप उसको देखेंगे। अभी बात कर लेते हैं इस वीडियो के बारे में। तो मेरे भाइयों, चूँकि उन्होंने इस बात का जवाब कोई नहीं मिला, उनके पास इस बात का जवाब कोई नहीं मिला, तो फिर वो उतर आए गालम गलोच पे। तो मेरे भाइयों, इसके बाद मैं आपको एक बात बता देता हूँ। उन्होंने जो किताब है मनाक़िब है, इमाम अबू हनीफ़ा के मनाक़िब में जो किताब लिखी गई वो इमाम अबू हनीफ़ा के चंद साल बाद लिखी गई। तो मेरे भाइयों, मैं भी यहाँ पे मुफ्ती साहब को एक सवाल करता हूँ। मुफ्ती साहब जो हमेशा बताते हैं कि इमाम अबू हनीफ़ा ताबईन है और उन्होंने सहाबा से पढ़ा है, तो क्या इमाम अबू हनीफ़ा खुद लिख के गए हैं मैंने सहाबा को मैं फ़ला सहाबी को देखा हूँ या उनसे पढ़ा हूँ? वो भी तो कोई एक्सपर्ट इमाम का कॉल है ना, कि ये इमाम कहते हैं कि इमाम अबू हनीफ़ा ने इन सहाबा को देखे हैं। तो अगर आपके मतलब जहाँ से निकलता है वो इमाम का कॉल आप ले लेते हैं, और जहाँ से आपका मतलब नहीं निकलता है उस इमाम को आप 2 नंबर बताते हो और जाली बताते हो। पहले तो आप इमाम अबू हनीफ़ा को ताबईन साबित कीजिए, क्योंकि इमाम अबू हनीफ़ा का कॉल जो है सही सनद से मौजूद है। वो ये फरमाते थे कि मैंने अता बिन अबी रबाह को से अफजल शख्स रोए ज़मीन में नहीं देखा। तो मेरे भाइयों, अता बिन अबी रबाह जो है वो जलीलुल कदर ताबईन थे, और अदना से अदना सहाबी जो है वो ताबईन से अफजल होते हैं। अगर वो किसी सहाबी को देखते तो ज़रूर बोलते कि ये सहाबी जो है इसमें सबसे अफजल इंसान है। तो मेरे भाइयों, चूँकि इमाम अबू हनीफ़ा ये बताते हैं कि मैंने अता बिन अबी रबाह से अफजल शख्स रोए ज़मीन में नहीं देखा, लिहाजा ये इस बात की सबूत है कि इमाम अबू हनीफ़ा ताबईन नहीं है, वो तबा ताबईन है, ताबईन को देखने वाले हैं। अगर वो सहाबा को देखते वो ज़रूर उसका जिक्र करते, और ये बात जो है सही सनद से साबित है। अब आते हैं मुफ्ती साहब के अल्फाज की तरफ। जब इसका कोई दलील नहीं मिला मुफ्ती साहब के पास, फिर उसके बाद वो उतर आए गालम गलोच पे। तो मेरे भाइयों, मुफ्ती साहब ये बताते हैं कि मैं तुमको अगर उस वक्त मैं तुमको होता, जब इंजीनियर साहब ने ये बात बोलते हैं कि उस वक्त अगर मुफ्ती साहब वहाँ पे होते तो उनको बताते कि मैं तुमको बताता कि तुम निकले कहाँ से हो। तो मेरे भाइयों, ये कितना गंदा अल्फाज है, ये आपको किसी से भी पूछ लीजिए, आप कमेंट में बताइए कि वाकई में ये गंदा है या नहीं है। एक आदमी को अगर ये बताया जाए कि मैं तुझे बताता हूँ कि तू कहाँ से निकला है,
تو اگر یہ گندا نہیں ہے تو پھر کیا چیز ہے؟ اگر یہ گندا نہیں ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا اگر وہ کسی جگہ سے آنے کی بات کر رہے ہیں یا کوئی پولیٹیکل پارٹی سے نکلنے کی بات کر رہے ہیں یا کسی مذہبی جماعت سے نکلنے کی باتیں کر رہے ہیں، تو یہ بولنا چاہیے تھا کہ میں تمہیں بتاتا کہ تم آئے کہاں سے ہو. لیکن یہ بات انہوں نے نہیں بتایا. وہ مفتی صاحب بتاتے ہیں میں تمہیں بتاتا کہ تم نکلے کہاں سے ہو. تو میرے بھائیو آپ سب کو پتہ ہے کہ انسان نکلتا کہاں سے ہے، یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے علماء کی لینگویج. تو میرے بھائیو جب علماء جو ہے دلائل میں فیل ہو جاتے ہیں تب ایسے گندے الفاظ استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو میرے بھائیو یہ جو ہے مدرسے میں مجھے لگ رہا ہے جا کے ایسا ہی کچھ پڑھائی کرتے ہیں. مدرسے میں جو گناتے ہیں نا، رابعہ ثالثہ ایسے جو گناتے ہیں نا مفتی صاحب کہ میں مدرسے میں اتنا سال لگایا اتنا سال لگایا، ایک تو حدیث کا پتہ نہیں ہے، جو میں اب کبھی ایک انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا اس پہ ان کو جو ہے اس سے پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو بنایا تھا جس میں 70 دلائل دیے تھے جو ہے اہل بیت کے ساتھ علیہم السلام لگانا کیا. یہ بولتے ہیں کہ گنے چنے الفاظ میں حدیث میں ذکر آیا ہے، بلکہ کثرت سے آیا ہے. میں اس کو حدیث سے ثابت کیا ہوں اور اس میں 70 سے زیادہ دلائل دیا ہوں کہ اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ علیہ السلام لگایا ہے. تو اور یہ جو ہے یہ منع کرتے تھے کہ اہل بیت کے ساتھ علیہ السلام لگانا نہیں چاہیے. اس کا ویڈیو بھی لنک کا میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، اینڈ اسکرین میں ڈال دوں گا، وہ ویڈیو ضرور دیکھیے. تو میرے بھائیو یہ ہے مفتی صاحب کا جو ہے زبان جو ہے گندا زبان، اس سے اللہ تعالیٰ ہم کو محفوظ فرمائے ان شر سے. اور ان علماء سے جو یہ بدتمیزی کر رہے ہیں، ایسے سارے علماء سے میں اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان سے دین کا کام لینے سے دین کا کام جو ہے ان سے چھین لے. یہ سب جو ہے دین کا کام کرنے کے قابل ہی نہیں ہے. یہ اتنا بدجمان ہیں، ان کو دین کے جو ہے دعوت کے کام کے لائق ہی نہیں ہے. اس کے لیے ان کا ویڈیو کا پیج بھی چیک کیجئے، جو ہے ان کو سنتا کون ہے. جو ہے 1000-2000 ویوز آتے ہیں، ان کو کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے، سنتا بھی نہیں ہے. اس لیے اوپر سے اپنے چینل کو پروموٹ کرا رہے ہیں، اوپر سے بول رہے ہیں کہ ہمارے انجینئر کے فالوور جو ہیں، ان انجینئر صاحب کو دیکھنے والے جو ہیں وہ ہمارے چینل کو بھی دیکھو، ہمارے بھی بات سنو. اس سے پہلے بھی مفتی صاحب نے 2 بڑی گندی باتیں کی تھی، وہ بھی میں نے ویڈیو جو ہے لنک لاسٹ میں لگاؤں گا، اسے بھی ضرور دیکھیے. تو میرے بھائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے جو بات میں نے حق کہی اس کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بات غلطی سے جذبات میں میرے زبان سے نکل گئی اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہم کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں سبسکرائب ضرور کیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.